Assalamualaikum, dear students. As all of you know that our chapter is women constant form. तो हमने इसके 2 लेक्चर्स पढ़े. चेंजिंग लाइव्स ऑफ विडोज़ हमने पढ़ा कि जो रिफॉर्मर आए उन्होंने कैसे विडोज़ की लाइफ चेंज की, ये आधा ही रहा. फिर हमने हुक फेस्टिवल किया. आज हम इसका नेक्स्ट पार्ट यहाँ पे पढ़ेंगे कि वुमेन की जो लाइफ थी वो कैसे चेंज हुई. यहाँ से पढ़ना है हमें आज. फॉर इंस्टेंस वन ऑफ द मोस्ट फेमस रिफॉर्मर ईश्वर चंद्र विद्यासागर यूज्ड द एंशिएंट texts to suggest that widows could remarry. His suggestion was adopted by British officials and a law was passed in 1856 permitting widow remarriage. Those who were against the remarriage of widows opposed Vidyasagar and even boycott him. तो अब हम जो जैसे हमने पढ़ा था राजा राम मोहन राय जो आए ये भी एक रिफॉर्मर थे. अब इससे राजा राम मोहन राय की तरह अदर रिफॉर्मर्स भी आए जिन्होंने विडो रिमैरिज को सपोर्ट किया, जिसमें से एक रिफॉर्मर का नाम आता है ईश्वर चंद्र विद्यासागर. ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम आता है. ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने कहा कि आप लोगों की जो एंशंट टेक्स्ट है सजेस्ट करती है कि जो विडोज है वो दोबारा शादी कर सकती है. उनकी सजेशन को ब्रिटिश ऑफिशियल ने अडॉप्ट किया और लॉ पास किया 1856 में. लॉ पास हुआ 18 याद रखिएगा 1856 में क्या लॉ पास हुआ. जो विडोज़ है वो रिमैरिज कर सकती है, इनको परमिशन दे दी गई. लेकिन जो कुछ लोग थे वो विडो रिमैरिज के खिलाफ थे, उन्होंने अपोज किया और बाइकॉट उन्होंने बाइकॉट किया. तो बाय द सेकंड हाफ द सन, अगर हम सेकंड हाफ ऑफ 19th सेंचुरी की बात करें, जो विडो रिमैरिज का मूवमेंट था वो काफ़ी जगह पर सेपरेट हुआ. पूरी कंट्री में काफ़ी जगह पर सेक्टर सेपरेट हुआ. और अगर हम मद्रास प्रेसिडेंसी की बात करें तो वहाँ से एक रिफॉर्मर आए वीरासिलिंगम पंटोली. याद रखिएगा ये भी एक रिफॉर्मर थे. वीरासिलिंगम पंटोली. उन्होंने भी विडो मैरिज के लिए एक एसोसिएशन स्टार्ट किया. अब धीरे धीरे जो यंग इंटेलेक्चुअल्स थे, फॉर्मर्स थे, उन्होंने भी सेम कॉज पर काम करना शुरू किया कि जो विडोज़ है इनकी लाइफ बेटर हो सके. और अब एक नाम आता है, दूसरा रिफॉर्म है स्वामी दयानंद सरस्वती. ये भी एक रिफॉर्मर था, याद रखिएगा स्वामी दयानंद सरस्वती का, जिन्होंने एसोसिएशन रिफॉर्मर स्टार्ट किया. आर्य समाज, उन्होंने भी विडो मैरिज को सपोर्ट किया. उसने जो एसोसिएशन स्टार्ट उसका नाम क्या था, आर्य समाज. उसने भी सपोर्ट किया विडो मैरिज को. और जो विडो मैरिज जिन्होंने मैरिज की उनकी तादाद, नंबर ऑफ विडोज वर एक्चुअली रिमेन्ड लो. और जो विडोज थी जिन्होंने मैरिज की उनकी तादाद बहुत कम थी और सोसाइटी उनको एक्सेप्ट नहीं करती थी. और एक कंजर्वेटिव ग्रुप थे, उन्होंने इनके लिए तो इसलिए लॉ को अपोज किया, उन्होंने इस लॉ को अपोज किया. अब हम बात करेंगे गर्ल्स बिगेन गोइंग टू स्कूल. जो गर्ल्स है, अब हम बात करेंगे कि लड़कियों ने कैसे स्कूल जाना स्टार्ट किया. बहुत सारे रिफॉर्मर्स ने ये कहा कि वुमेन की कंडीशन इम्प्रूव करने के लिए वुमेन को एजुकेशन देना बहुत ज़रूरी है. जैसे विद्यासागर रिफॉर्मर है. विद्यासागर ने कलकत्ता में स्कूल ओपन किया और अदर रिफॉर्मर ने मुंबई में स्कूल ओपन किया. जब पहला स्कूल मिड 19th सेंचुरी में ओपन किए गए थे, मगर कुछ लोग अभी भी डर रहे थे अपनी लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा. डर ये था कि अगर लड़कियां बाहर गई या वो डोमेस्टिक ड्यूटी नहीं कर पा सकते. और ये भी डर था कि हमारी लड़कियां उनको पब्लिक प्लेस से गुजरना पड़ेगा. और कुछ ये भी सोच रहे थे कि अगर लड़कियां स्कूल गई तो ये इन पर बैड इन्फ्लुएंस पड़ेगा, लड़कियां पब्लिक प्लेस में सेफ़ नहीं है. ये कुछ लोग सोचते थे पब्लिक प्लेस में लड़कियां सेफ़ नहीं है. लेकिन कुछ जो लिबरल फादर्स थे या लिबरल हस्बैंड्स थे, वो अपनी वाइफ्स को या अपने बेटियों को क्या पढ़ाते, वो घर में ही पढ़ाते थे. और यहाँ पर एक एग्जांपल दी गई है. एक एग्जांपल में है रुशिंद्रा देवी. यह एक लेडी थी, उन्होंने घर में ही पढ़ाई की. ये बंगाली राइटर थी और फर्स्ट वुमेन है. ये आप याद रखिएगा, ये बंगाली, इसने घर में ही पढ़ाई की. उसने स्कूल में कहीं नहीं पढ़ा. रुशिंद्रा देवी घर में ही पढ़ाई की. ये एक बंगाली राइटर है, ये फर्स्ट वुमेन है जिसने इंडियन हिस्ट्री पढ़ी है. अब हम बात करेंगे कि जो आर्य समाज थे, आर्य समाज ने भी पंजाब में स्कूल ओपन किया और ज्योतिराव फुले ने महाराष्ट्र में. तो आर्य समाज जो थे इन्होंने पंजाब में स्कूल ओपन किया और ज्योतिराव फुले ने महाराष्ट्र में स्कूल ओपन किया. इन एरिस्टोक्रेटिक मुस्लिम हाउस होल्ड इन नॉर्थ इंडिया वुमेन लर्न टू कोरियन अरबिक.
اور جو مسلمز تھے ایرسٹوکریٹ جو کنزرویٹو تھے جو نارتھ انڈیا میں رہتے تھے وہاں پر بھی دیکھا گیا جو لڑکیاں انہوں نے قرآن کو ریڈ کرنا سٹارٹ کیا عربک میں، ان کو بھی الاؤ نہیں تھا اسکول جانا. اب مسلم ریفارمرس آئے، انہوں نے لڑکیوں کے لیے آواز اٹھائی. ممتاز علی تھے، انہوں نے ورس کے کچھ قرآن کے کچھ ورسز پرنٹ کیے ممتاز علی نے. تو اب جو وومن ریفارمر تھے انہوں نے بھی، تو یہاں پہ بھی گرلز، تو مسلم گرلز نے قرآن پڑھنا سٹارٹ کیا. وومن رائٹ اباؤٹ وومن. اب جو وومن ریفارمرز آئے انہوں نے گرلز کے لیے کچھ اسٹیپس اٹھائے. جو مسلم وومن تھی جیسے بیگم آف بھوپال تھی، اس نے بات کی، انہوں نے ایجوکیشن کو پروموٹ کیا وومن کے لیے. جو بیگم آف بھوپال تھی یہ بھی وومن، یہ مسلم ریفارمر تھے. آپ یاد رکھیے گا بیگم آف بھوپال یہ بھی ریفارمر تھی، مسلم ریفارمر. انہوں نے بھی آواز اٹھائی اور اسکول سیٹ اپ کیا تاکہ لڑکیاں آگے اور پرائمری ایجوکیشن کو گین کر سکیں. اور علی گڑھ سے اسٹارٹ، یہ کہاں سے اسٹارٹ ہوا؟ اب دوسری جو تھی ریفارمر تھی انڈیا مسلم ریفارمر، وہ تھی رقیہ بیگم. اب دیکھیے گا بیگم رقیہ اینڈ سخاوت حسین. رقیہ بیگم اور سخاوت حسین نے، انہوں نے بھی مسلم ایجوکیشن، مسلم اسکول اسٹارٹ کیا لڑکیوں کے لیے پٹنہ اور کولکتہ میں. اب جو یہ تھی بیگم رقیہ تھی، was a fearless critic of conservative ideas, arguing that religious leaders of every faith accorded an inferior place to women. اب جو یہ بیگم رقیہ تھی یہ بہت یہ کنزرویٹو آئیڈیاز کو اپوز کرتے تھے اور کہا جو بھی ریلیجس لیڈرس ہے وہ وومن کو انفیریئر سمجھتے تھے. اب کیا ہوا؟ بائی دا 1880 انڈین وومن بگین ٹو انٹر یونیورسٹیز. تو 1880 تک آتے آتے اب وہ یونیورسٹیز میں انٹر کرنے لگی کون؟ لڑکیاں. اور اب تو انٹر ہونے لگی، کچھ ڈاکٹرز بنے، کچھ ٹیچرز بنے. مینی وومن بگین ٹو رائٹ اینڈ پبلش دیئر کرٹیکل ویوز. اور کچھ رائٹرز بنی وہاں پہ 1880 تک آتے ہوتے. تو اب ترابی آشندے جنہوں نے گھر پر پڑھائی کی پونے میں. تارابائی شنڈے. اب جو تارابائی شنڈے تھے ایک وومن ایجوکیٹر تھی ایٹ ہوم ان پونا. اس نے گھر میں تارابائی شنڈے آپ یاد رکھیے گا یہ بھی ایک ریفارمر. اس نے گھر میں ہی پڑھائی کی پونے میں. اس نے ایک بک پبلش کی شری پرشن تولنا. اس کی بک کا نام کیا تھا؟ شری پرشن تولنا. اس کی بک جو تھی آپ یاد رکھیے گا شری پرشن تولنا. یہ پہ یہاں پہ ہے شری پرشن تولنا. اس کا مطلب یہ ہے کمپیریزن بٹوین وومن اینڈ مین. شری پرشن تولا اس نے ایک بک لکھی، اس کا مطلب ہے کمپیریزن بٹوین مین اینڈ وومن. کمپیریزن بٹوین مین اینڈ وومن. تو کرٹیسائزنگ دا سوشل ڈفرینسز بٹوین مین اینڈ وومن. اس نے یہ بک لکھی. بک کا نام ہے شری پرشن تولنا. اس کا مطلب ہے کمپیریزن بٹوین مین اینڈ وومن. اس بک میں اس نے کرٹیسائز کیا کہ کس طرح مین اینڈ وومن میں کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. پھر پنڈت رما بائی کا نام آتا ہے. یہ گریٹ اسکالر رہی ہے سنسکرت کی. اور انہوں نے کہا کہ جو انڈین ہندوازم ہے، پنڈت رما بائی یہ گریٹ اسکالر رہی کس کی؟ سنسکرت. انہوں نے کہا کہ جو ہندوازم ہے انہوں نے وڈو ہوم بھی فاؤنڈ آؤٹ کیا. اس نے وڈوز کے لیے ہوم ایک فائنڈ آؤٹ کیا. تو پونے میں وڈو کو اپنے گھر میں اس نے رکھا. ان وڈوز کو اپنے ہسبینڈ سے بہت بیڈ ٹریٹمنٹ ملتا تھا اور انہیں لڑکیوں کو انڈیپینڈنٹ رہنے کی ٹریننگ بھی دے دی. پھر اینڈ آف husbands her women were trained so that they could support themselves economically. Needless to say, at his home or learned that Orthodox, for instance, many Hindu nationalists felt that Hindu women were adopting Western ways and that this would corrupt Hindu culture. So, and erode family values. Orthodox Muslims were also worried about the impact of those changes. تو جو یہ تھے پنڈت رمابائی، اس نے وڈوز کے لیے ایک ہوم فائنڈ آؤٹ کیا، اپنے گھر میں رکھا، ان کو ٹریننگ دی کیسے انڈیپینڈنٹ رہا جائے.